मरी, नथिया गली और इस जैसे जितने भी दीगर मकामात हैं, वहाँ पर अब कब लाइव बर्फबारी होनी है? ये मेरा नहीं, ये सभी सयाहों का इस वक़्त नंबर 1 सवाल है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि मरी, नथिया गली में आने वाले हफ़्ते में बर्फबारी का कितना चांस है और इसके मुकाबले में जो दीगर जो शहर हैं, दीगर जो इलाके हैं, वहाँ पर कितनी बर्फबारी हो सकती है और इसके बारे में जो हमारी महकमा मौसमियात है, उन्होंने क्या यहाँ पर वेदर फ़ोरकास्ट जारी की है और जो झूठी खबरें हैं, वो क्या हैं? ये सारा कुछ जो है आज की हमारी इस वीडियो में होगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे सुन्नत मनमुने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, इस वक्त जो आप मनाज़र देख रहे हैं, ये पाकिस्तान के खूबसूरत तरीन सियाती मकाम नथिया गली के हैं और इसमें हम दोनों विजुअल्स दिखाएंगे, एक नथिया गली बर्फबारी से पहले और बर्फबारी के बाद, यानी कि दोनों चीज़ें जो सी हैं वो आपके सामने रखेंगे। और ये विजुअल्स जो से हैं दोनों बर्फ़ वाले भी और ये वाले भी दोनों लेटेस्ट नहीं, आज के नहीं हैं। आज के विजुअल्स के बगैर ये वीडियो बनाई है, दोनों मेरे अपने बने हुए थे, यानी कि ये वाली वीडियो मैंने बनाई हुई थी और दूसरी हमें ऑफिशियली नथिया गली की जो डिपार्टमेंट है गलियार डेवलपमेंट अथॉरिटी, उन्होंने हमें भेजे थे, तो दोनों मिक्स करके विजुअल्स आपको दिखा रहे हैं। लेकिन बात जो करेंगे वो ताज़ा तरीन है, यानी कि आज मैं जिस वक्त यहाँ पर बैठा हूँ और वीडियो बना रहा हूँ वो 14 जनवरी है और हम बात करेंगे कि 15 जनवरी के बाद बर्फबारी के कितने चांस हैं और कब-कब हैं। सबसे पहले तो बात करें अगर हम आज की, तो उसके हवाले से भी बताएँगे, लेकिन साथ-साथ हम यहाँ पर आपको जो पाकिस्तान मेट्रोलॉजिस्ट डिपार्टमेंट है, उनके ऑफिशियल्स का बयान भी जारी कराएँगे कि उन्होंने क्या कहा है। आज की अगर हम बात करें तो आज बुध है, तो आज 0% चांस है बारिश का, लेकिन सुबह-सुबह कहीं 10% हल्का-फुल्का फिर मौसम बदली होगा तो शायद 10% चांस है। 10% से मुराद ना ही होती है। लेकिन अगर हम जुम्मे की तरफ चले जाते हैं तो जुम्मे की फिर शाम को 4 बजे वहाँ पर फिर 40% बारिश के हल्के-फुल्के चांस दिखाई देते हैं और फिर आगे चले जाएँ हफ्ते को तो फिर वहाँ पर भी एक दफ़ा 3 बजे जो से सुबह के रात के शाम के पीएम में, तो पीएम में शाम के 4 बजे वहाँ पर हमें बारिश दिखाई देती है। ये जब मैं बारिश की बात करता हूँ तो फिर बारिश अभी जो दिखाई दे रही है, लेकिन ये मौके पर बर्फबारी में तब्दील हो सकती है। अगर अगर आगे इतवार की बात करें तो पहले यहाँ पर अच्छी खासी बारिश और कहीं बर्फ़ का भी सीन दिखाई देता था, लेकिन अब इतवार को जो दिखाई दे रहा है वो सिर्फ 10% चांस है और इसी तरह सोमवार को भी 10 से 15% चांस पे चला गया, लेकिन वहाँ पर शाम को 30% चांस है, तो ऐसे में शायद हल्की-फुल्की कहीं बर्फबारी मुमकिन हो। लेकिन असल चांस जो हमें दिखाई दे रहा है, जो गूगल इस वक्त हमें दिखा रहा है, वो है मंगल, यानी कि मंगल को हमें लाइट रेन और वो है 20 जनवरी और इसी तरह फिर आगे इसकी परसेप्शन जो सी है वो बढ़ती हुई 30% तक चली जाएगी। जुमेरात को फिर मज़ीद हमें उसमें इज़ाफ़ा नहीं बल्कि कमी देखने को मिलेगी। जबकि जुम्मे को हमें जो है वो 70% चांस इस वक्त दिखाई दे रहा है बारिश का और ऐसे में बर्फबारी भी मुमकिन है। तो गोया अगर इस सारी वेदर फोरकास्ट को मैं अपने हिसाब से सम अप करूँ तो मुझे अच्छी बर्फबारी का जो चांस है वो 23 जनवरी को दिखाई देता है। उससे पहले हल्की-फुल्की शायद बर्फबारी हो जाए और जो कि वेदर फोरकास्ट वाले भी कह रहे हैं कि 18 के बाद हो रही है, तो यूँ 18 से 23 वो लम्हात होंगे कि जब ऐसी बर्फ़ आपको देखने को मिल सकती है और शायद इससे भी ज़्यादा बर्फ़ देखने को मिल जाए। ऐसे में अभी चलते हैं जो पाकिस्तान मेट्रोलॉजिस्ट डिपार्टमेंट है, उसने जो बयान जारी किया वो आपको सुनाते हैं। अगले 2 से 3 रोज के दौरान मुल्क के बेशतर सियाती मकामात मरी, गलियात, वादी कागान, नारान, दीर, स्वात, चित्राल, अस्तोर, वादी हुंजा, वादी नीलम, मुजफ्फराबाद, रावलाकोट, बाग और हवेली में मौसम सर्द और खुश्की रहेगा। ताहम 15 जनवरी की शाम रात से 17 जनवरी के दौरान मुल्क के बेशतर सियाती मकामात पर मतला आबार आलूद रहने के अलावा तेज़ हों गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान, जबकि ज़ियारत और इससे मुल्हिका इलाकों में मौसम अगले चंद रोज तक सर्द और खुश्की रहेगा।
جی دوستوں، آپ نے بات جی سنی اور ساتھ ہی مری کا موسم بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ منگل بدھ جمعرات جمعہ آ کے نتھیا گلی اور مری -2 اور -3 ٹمپریچر ہے۔ اب گوگل پر اگر آپ جائیں گے تو وہاں پر یہ ٹمپریچر نہیں دکھائی دیں گے۔ اسی طرح کاغان ناران کا -4 اور دیگر جو سیاحتی مقامات ہیں جیسے مظفر آباد، وہاں پر پنڈی اسلام آباد کی طرح 0 1 2 اور دیگر جو وادی نیلم ہے وہاں پر -5 اور -3 4 اس رینج میں ہمیں موسم دکھائی دے رہا ہے اور ساتھ برفباری بھی دکھائی دے رہی ہے۔ جبکہ سوات کا موسم بھی اسی طرح دکھائی دے رہا ہے کہ جس میں جمعہ اور ہفتہ کو برفباری کا چانس ہے، اور کلام سوات میں بھی جمعہ اور ہفتہ کو برفباری کا چانس دکھائی دے رہا ہے۔ ایسے میں چترال اور دیگر علاقوں میں بھی، یہ جتنے بھی علاقے ہیں وہاں پر بھی ہمیں برف دکھائی دے رہی ہے۔ یہ جو گلگت کا موسم ہے وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں، باقی دیگر علاقوں کے موسم بھی آپ دیکھ رہے ہیں۔ یہ محکمہ موسمیات پاکستان کی جانب سے جاری کیے گئے اعداد و شمار اور وہاں کی پیشن گوئی ہے جو کہ آپ کے سامنے رکھی جا رہی ہے۔ اب ہم نے تھوڑی سی چیزیں چینج کی ہیں اور ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم آپ کو محکمہ موسمیات کی جو اتھینٹک رپورٹس ہیں جو پاکستان میٹرولوجسٹ ڈپارٹمنٹ جاری کرتا ہے، ہم ان کی وہ اپڈیٹس پر مشتمل جو سی ہے ویڈیو ساتھ وہ لازمی شامل کیا کریں تاکہ اتھینٹسٹی ہو، کیونکہ گوگل پر جو چیز دکھائی جا رہی ہے اس میں اور پاکستان کے جو محکمہ موسمیات ہے اس میں کافی زیادہ فرق ہے۔ اور اس کے علاوہ پھر ایک جو افواہ سازی کا ایک بازار ہے سوشل میڈیا کے اوپر، وہ الگ سے گرم رہتا ہے، جس میں کافی ساری ایسی معلومات ہوتی ہیں جو کہ گمراہ کن ہے، اور اس میں حقیقت نہیں، جیسا کہ بتایا جا رہا ہے کہ پنجاب کے کئی حصوں میں بھی درجہ حرارت نقطۂ جماعت سے گر جائے گا، اور ایسے میں اگر بارش ہوتی ہے تو پھر برفباری ہو جائے گی۔ یہ ایک ایسی فیک نیوز تھی جس کا کوئی سر پیر ہی نہیں تھا، جس کے بارے میں بھی پاکستان میٹرولوجسٹ ڈپارٹمنٹ نے باقاعدہ ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے جس میں اس کی تردید کی گئی ہے۔ مری نتھیا گلی کے حوالے سے جو اپڈیٹ یہی ہے کہ جمعہ المبارک سے موسم جو تبدیل ہوگا، ایسے میں 22 تاریخ تک برفباری کے چانسز موجود ہیں۔ ایسے میں جو لوگ بھی سفر کریں ان سے میری یہی درخواست ہوگی کہ برائے مہربانی اپنی گاڑیوں میں سنو چین لازمی لگا کے آئیں، اور گاڑی تگڑی ہونی چاہیے، گاڑی کے ٹائر تگڑے ہونے چاہیے، بیٹری تگڑی ہونی چاہیے۔ ایسے میں جو آپ کی تیاری ہے وہ مکمل ہونی چاہیے، گرم کپڑے، ادویات، پانی خصوصاً لازمی ساتھ لے کے آئیں۔ میں پانی کے لیے بار بار اس لیے کہتا ہوں کہ مجھے خود سے میری ساتھ یہ حادثات ہو جاتا ہے کہ اگر میں مقامی پانی وہاں چشموں کا پیوں تو میرا پیٹ فوراً خراب ہو جاتا ہے۔ ایسے میں آپ منرل واٹر ساتھ لے کے جائیں، یا وہ پانی جو آپ پیتے ہیں تو آپ کے پاس لازمی ہونا چاہیے، نہیں تو منرل واٹر کے جو ہے وہ آپ کے پاس لازمی ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ جو آپ کی ادویات ہیں وہ لازمی، بعض اوقات ان علاقوں میں دوائیات نہیں ملتی، کھانے پینے کی وہ اشیاء جو کہ آپ کی ضرورت کی اس حوالے سے ہے کہ اللہ نہ کرے کہ آپ برف میں سٹک ہو جائیں کہیں۔ پھنسنے کی جو بات ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ اگر برف زیادہ پڑنی شروع ہو جائے تو پھر آپ ایسے میں اس علاقے میں اپنا قیام بڑھا دیں، اور جب تک معاملات کلیئر نہیں ہوتے آپ وہاں سے وہاں نہ نکلیں۔ بجٹ اپنے پاس ایکسٹرا ضروری رکھیں کہ اگر آپ 2 دن کے لیے گئے، ہو سکتا ہے آپ کو 4 دن قیام کرنا پڑ جائے، تو پھر ایسے میں وہ بجٹ بھی آپ کے کام آئے گا۔ یہ نہ ہو کہ پھر آپ وہاں پر پھر اپنی قیمتی اشیاء بیچنے پہ مجبور ہو جائیں، لیکن اللہ نہ کرے ایسی سچویشن ہو جائے تو اب ایسا نہیں ہوگا، جیسا کسی دور میں شاید کہا گیا کہ لوگوں نے اپنے زیورات بیچ کر بھی اپنی راتیں گزاری۔ تو یہ تھی جی مری نتھیا گلی اور گلی والے سے برفباری کی تازہ ترین اپڈیٹ۔ امید ہے کہ یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اپڈیٹ جیسے بھی ہوں گی ساتھ ساتھ ہم آپ کو بتاتے رہیں گے، اور آپ کو پاکستان کے مختلف شہروں کے بارے میں معلومات فراہم کرتے رہیں گے۔ اب تک اتنا ہی تھا، اب مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پرندہ باد۔ جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔